ड्रामा सीरियल बस तेरा साथ हो इस वक्त अपने सबसे बड़े और अहम मोड़ पर पहुंच चुका है। मोहब्बत, जिद और खानदानी इज्जत के गिर्द घूमती ये कहानी अब एक ऐसी धमाकेदार मोड़ पर आ गई है जहां हर किरदार की जिंदगी बिल्कुल बदलने वाली है। मोहब्बत की आग में लिया गया एक गलत और जल्दबाजी का फैसला कैसे पूरे खानदान की इज्जत को मिट्टी में मिला देता है। आने वाली एपिसोड में हमें यही सब देखने को मिलने वाला है। आज की इस वीडियो में हम कहानी के इन छुपे हुए राजों और आने वाले ट्विस्ट के बारे में बात करेंगे जिन्हें देखकर आप सबकी होश उड़ने वाले हैं। क्या शहरीन गुस्से और नादानी में आकर फहाम कुरैशी के बहकावे में आ जाएगी? क्या वो अपने ही बाप मुरसलीन के खिलाफ जाकर कोई ऐसा कदम उठा लेगी जिसकी वापसी का कोई रास्ता नहीं होगा? और दूसरी तरफ अनस और अंसा के रिश्ते में अब कौन सी नई गलत फहमियां जन्म लेने वाली हैं? ये सब हम आज की वीडियो में देखेंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। कहानी का आगाज वहां से होता है जहां अंसा के दिल में एक बड़ा शक पैदा हो चुका है। जब शहरीन ने अंसा के सामने ये बात रखी थी कि दादा जान ने अनस का रिश्ता इसके लिए मांगा था और ये सब अनस के इशारे पर हुआ था, तो अंसा का दिल टूट गया। लेकिन आने वाली किस्त में हम देखेंगे कि जब अंसा हिम्मत करके अनस से इस बारे में सीधा सवाल पूछेगी तो अनस बिना कोई बात छुपाए इसे साफ साफ सच बता देगा। अनस कहेगा कि शहरीन से शादी की ख्वाहिश सिर्फ और सिर्फ दादा जान की थी, मेरी इसमें कोई मर्जी नहीं थी। मैंने जिससे मोहब्बत करनी थी और जिसे अपना बनाना था, मैं इसे अपने दिल की बात बता चुका हूँ और वो तुम हो। अनस की ये सच्ची और प्यारी बात सुनकर अंसा के दिल का सारा बोझ हल्का हो जाएगा और वो बहुत ज्यादा खुश हो जाएगी। इसे यकीन हो जाएगा कि अनस इससे बेइंतहा मोहब्बत करता है और शहरीन के दिल में जो जलन थी वो सिर्फ इसकी अपनी गलत फहमी थी। लेकिन दूसरी तरफ शहरीन अब भी अपनी जिद पर अड़ी हुई है और वो अनस और अंसा की इस खुशी को देखकर मजीद कर रही है। इधर दूसरी तरफ शहरीन का बाप मुरसलीन अपनी बेटी की वजह से शदीद परेशान है। फहाम कुरैशी जैसा मक्कार और चालाक लड़का शहरीन की जिंदगी में दाखिल हो चुका है और मुरसलीन को पूरा शक है कि वो इनकी बेटी को इस्तेमाल कर रहा है और किसी भी वक्त धोखा दे सकता है। मुरसलीन अपनी बीवी शाजिया से कहेगा कि अपनी बेटी को समझाओ, अगर वो लड़का सच में संजीदा है तो अपने घर वालों को भेजे और रिश्ता लेकर आए, मैं भी तो देखूं वो कितना सच्चा है। जब शाजिया ये बात अपनी बेटी शहरीन को बताएगी तो शहरीन आगे से अखड़ जाएगी और कहेगी कि अभी तो हमें मिले हुए चंद दिन हुए हैं, मैं इतनी जल्दी उससे रिश्ते की बात कैसे कहूँ? इस पर शाजिया उसे एक जवाब देगी कि अगर 2 दिन मुलाकात में तुम उससे शादी के ख्वाब देख सकती हो तो फिर रिश्ते की बात करने में क्या बुराई है। जब शाजिया मुरसलीन को समझाने की कोशिश करेगी कि वो शहरीन पर ज्यादा सख्ती ना करे वरना वो बागी हो जाएगी, तो मुरसलीन गुस्से से कहेगा वो तो पहले ही बागी हो चुकी है। जो लड़की 4 दिन के इस नए लड़के के लिए अपने बाप से लड़ रही है वो कुछ भी कर सकती है। मुरसलीन साफ कह देगा कि वो फहाम कुरैशी जैसे लड़के को कभी पसंद नहीं करेगा और अगर वो रिश्ता लेकर आया भी तो वो उसके मुंह पर इनकार करके अपनी बेटी को उसके चंगुल से बचा लेगा। शाजिया जब मुरसलीन की बातें शहरीन को बताएगी कि उसका बाप फहाम को कभी कबूल नहीं करेगा और रिश्ता लाने पर साफ इनकार कर देगा तो शहरीन के पैरों तले जमीन निकल जाएगी। वो रोते हुए फहाम से मिलेगी और उसे सारी सूरत हाल बताएगी। यहाँ फहाम कुरैशी अपना असल खेल खेलेगा। वह शहरीन के सामने हमदर्द बनने का नाटक करेगा और कहेगा कि मैं अपने खानदान की बेइज्जती बर्दाश्त नहीं कर सकता, अगर तुम्हारे बाप ने इनकार कर दिया तो हम कभी एक नहीं हो पाएंगे। मेरे पास लड़कियों की कमी नहीं है, मैं सिर्फ तुम्हारी खातिर ये सब कर रहा हूँ। शहरीन को डराने के बाद फहाम से खतरनाक मशवरा देगा कि अगर हम अभी चुपके से निकाह कर लें तो तुम्हारे बाप के पास इनकार का कोई मौका नहीं रहेगा। जब उन्हें पता चलेगा कि हमारा निकाह हो चुका है तो वो मजबूरन मुझे कबूल कर लेंगे। शहरीन पहले तो इस बड़े फैसले पर घबराती है लेकिन फिर अपने
اس فیصلے پر سوچنے کا وقت مانگتی ہے۔ وہ اپنے گھر والوں کے بغیر ایسا نہیں کرنا چاہتی، لیکن وہ اسے اپنی باتوں کے جال میں ایسا پھنسائے گا کہ شہرین اس کی بات ماننے پر ہو سکتا ہے کہ مجبور ہو جائے۔ شہرین گھر والوں کو بنا بتائے فہام سے خفیہ نکاح بھی کر سکتی ہے، لیکن وہ یہ نہیں جانتی کہ فہام یہ سب صرف اپنے بھائی کا بدلہ لینے اور مرسلین کے غرور کو خاک میں ملانے کے لیے کر رہا ہے۔ کہانی میں سب سے بڑا اور سنسنی خیز موڑ تب آئے گا جب شادی کے فوراً بعد فہام خود اپنے بندوں سے کھینچی گئی نکاح کی تصاویر مرسلین کے موبائل پر بھیج دے گا۔ جیسے ہی مرسلین کو وہ تصویر ملے گی، اس کا غصہ آسمان کو چھونے لگے گا۔ وہ تلملا اٹھے گا کہ جس بیٹی کی عزت کی خاطر وہ دنیا سے لڑ رہا تھا، اس نے پیٹھ پیچھے اس کی عزت کا جنازہ نکال دیا۔ مرسلین گھر میں آ کر شازیہ پر برس پڑے گا کہ یہ تمہاری تربیت جس بیٹی کو میں سیدھے راستے پر لانا چاہتا تھا، وہ چوری چھپے نکاح کر کے بیٹھ گئی ہے۔ شازیہ کو پہلے تو یقین نہیں آئے گا اور وہ اپنے بیٹے شایان کو بلا کر تصاویر دکھائے گی، لیکن شایان بھی تصدیق کر دے گا کہ یہ تصاویر بالکل سچی ہیں۔ جب شہرین روتی ہوئی گھر واپس آئے گی تو مرسلین کا غصہ پھٹ پڑے گا، وہ ہو سکتا ہے کہ وہ شہرین پر ہاتھ بھی اٹھائے۔ شازیہ بھی اپنی بیٹی کی اس حرکت پر شدید غصہ ہوگی اور اسے تھپڑ مارے گی۔ اسی ہنگامے کے دوران جب انسا اور انس دادا جان کی حالت دیکھ کر پریشان ہوں گے تو تائی جان اور شایان تب کر انسا کو تانا دیں گے کہ تم تو ایسے بول رہی ہو جیسے تمہاری شادی بہت دھوم دھام سے سب کی مرضی سے ہوئی تھی، تم بھی تو خود ہی آئی تھی نا، اب میری بیٹی پر باتیں بنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ شازیہ کی کڑوی بات انسا کا دل توڑ دے گی اور انس بھی انسا سے ہی کہے گا کہ میں تمہیں پہلے بھی کہتا ہوں کہ ان کے معاملات میں مت پڑا کرو، جس پر دونوں کے بیچ میں تھوڑی سی ناراضگی دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ اب سب سے بڑا سوال یہ اٹھتا ہے کہ فہام کا اگلا قدم کیا ہوگا؟ کیا وہ شہرین کو اپنی بیوی بنا کر اپنے گھر لے جائے گا یا پھر شادی کا ڈرامہ رچا کر اور تصاویر لیک کر کے شہرین کو صرف بدنام کر کے چھوڑ دے گا؟ جس طرح فہام کے چہرے پر ہنسی دکھائی دیتی ہے، اس سے تو یہی لگتا ہے کہ وہ شہرین کو کبھی دل سے قبول نہیں کرے گا، بلکہ اسے اپنے مہرے کے طور پر استعمال کر کے مرسلین کی عزت کو چور چور کرے گا اور پھر اسے طلاق دے کر چھوڑ کر غائب ہو جائے گا۔ دوسری طرف مرسلین کا غصہ اب کس حد تک جائے گا؟ کیا وہ اپنی انا کی خاطر شہرین کو ہمیشہ کے لیے گھر سے نکال دے گا یا پھر کوئی اور سخت قدم اٹھائے گا؟ یہ سب دیکھنا آنے والی ایک ساتھ میں انتہائی دلچسپ اور سنسنی خیز ہونے والا ہے۔ دوستو، آپ کو کیا لگتا ہے؟ کیا شہرین نے فہام پر بھروسہ کر کے اپنی زندگی کی سب سے بڑی غلطی کر دی ہے؟ کیا مرسلین کو اپنی بیٹی کو معاف کر دینا چاہیے یا اسے اس کے حال پر چھوڑ دینا چاہیے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں لازمی کیجیے گا۔ اگر آپ کو ڈرامہ سیریل بس تیرا ساتھ ہو کا یہ ریویو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔